बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम लीग नून वालों को, नून लीगियों को मुबारक हो। मियां नवाज शरीफ साहब सुरखरू होकर पाकिस्तान वापस आ गए। उनकी तरफ से कहा गया है कि मैं सुरखरू होकर पाकिस्तान जा रहा हूं। दुबई से मियां नवाज शरीफ साहब के खुसूसी तैयारे में 170 लोग उनके साथ शामिल हैं। इरफान सिद्दीकी साहब भी उनके साथ बैठे हुए हैं। बराह रास्त मनाजर वहाँ से भी दिखाए जा रहे हो। मियां नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल करने के लिए जो लोग आ रहे हैं उनको भी टीवी पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है। ओकाड़ा, साहिवाल, मुल्तान, लाहौर तो खैर लाहौर ही, सियालकोट, फैसलाबाद, वहाँ पे लोग नाश्ता कर रहे हैं। हलवा पूड़ी, नान चने, जो भी नाश्ता दस्तयाब हो सकता है उनके लिए बनाया जा रहा है स्पेशल खसूसी नाश्ता। ये लोग मियां नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के लिए लाहौर पहुँचेंगे। तो कितने लोग होंगे? तो नाज़रीन इस हवाले से दूसरी राय नहीं हो सकती। ये एक बड़ा जलसा होगा क्योंकि मुस्लिम लीग नून की तरफ से काफ़ी अरसा पहले इसकी तैयारी की गई थी। पूरा जोर लगा दिया गया, पूरे पाकिस्तान से लोगों को लाने की कोशिश की जा रही है। अगर आप भी ये पंडाल ना भर सका, मीनार पाकिस्तान ना भर सका, तो फिर मुस्लिम लीग नून और उसकी क़यादत पर क्या कहेंगे आप? तो इस सारी सूरत हाल को देखते हुए पैसा बहुत है जो इन्होंने खर्च भी किया है, जो खर्च किया हुआ नज़र भी आता है। जैसा कि दुबई से खसूसी जहाज़ पाकिस्तान आ रहा है, उसमें सहाफ़ी बैठे हुए हैं। कौन से सहाफ़ी? जो मियां नवाज शरीफ साहब के बड़े करीब हैं। यहाँ पे हम ऐसी कोई बात नहीं करना चाहते कि इन लोगों की दिल आज़ारी हो कि मियां नवाज शरीफ साहब के साथ किस तरह के लोग बैठे हुए हैं। अमूमन तो कहते हैं किस कबील के लोग बैठे हुए हैं। बहरहाल मियां नवाज शरीफ साहब के साथ वो पाकिस्तान आ रहे हैं। जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब का जहाज़ हो सकता है कि लैंड कर चुका हो या लैंड करने वाला हो। तो मियां नवाज शरीफ साहब का एक बार तो इस्तकबाल इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर किया जाएगा। वहाँ पे मियां नवाज शरीफ साहब थोड़ी सी कानूनी कार्रवाई पूरी करेंगे, अंगूठे झंगूठे लगाएंगे और उसके बाद उनका तैयारा फिर लाहौर के लिए रवाना हो जाएगा। लाहौर में ये प्रोग्राम दिया गया है कि मियां नवाज शरीफ साहब एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर के ज़रिए जलसा गाह में नहीं जाएंगे, बल्कि मियां नवाज शरीफ साहब जाती उम्रा जाएंगे। वहाँ पे थोड़ी रेस्ट करेंगे और शाम को 7 बजे मियां नवाज शरीफ साहब जलसा गाह में आएंगे। जैसा कहा कि पैसा बहुत है। आज ज़रा अखबार देखिए, कितने बड़े बड़े इश्तिहार दिए गए हैं। फ्रंट पेज के ऊपर खबर लगाने के लिए जगह नहीं बची। बहरहाल पैसा बहुत है। मुस्लिम लीग मियां नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के लिए और उनको बहुत बड़ा लीडर साबित करने के लिए पानी की तरह पैसा बहा रही है। मियां नवाज शरीफ साहब आकर खिताब करेंगे। अपने खिताब में क्या कहेंगे ये तो जब मियां नवाज शरीफ साहब बोलेंगे उस वक्त पता चलेगा। बाकी मियां नवाज शरीफ साहब बड़े खुश होके, सुरखरू होके, मुस्लिम लीग नून भी यही समझती है कि मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ रहे हैं तो सुरखरू होके आ रहे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान से गए क्यों थे? बहरहाल उसके ऊपर भी ऐसी बात कर नहीं करते कि मुस्लिम लीग नून वालों के दिल दुखे। मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ रहे हैं। कुछ लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब को धक्का देकर पाकिस्तान लाया जा रहा है। मियां नवाज शरीफ साहब नहीं आना चाहते, उनको कोई खदशात हैं, उनको धक्का देकर उनको ज़बरदस्ती खींच कर गोया के पाकिस्तान लाया जा रहा है। लेकिन ऐसे खींचने वाले कौन लोग? अगर मियां नवाज शरीफ साहब ना चाहें तो उनको कोई भी पाकिस्तान लाने पर मजबूर नहीं कर सकता था। मियां नवाज शरीफ साहब हो सकता है कि ना आना चाहते हों, लेकिन उनकी कहीं ना कहीं दिल में ख्वाहिश ज़रूर मौजूद है कि मैं पाकिस्तान जाऊँ, इंतखाबात हो जाएँ, मैं चौथी बार पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बन जाऊँ। जैसा कि मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि जैसा हमने पाकिस्तान छोड़ा था वैसा नहीं रहा, वैसा ही हम पाकिस्तान को बना देंगे। तो कैसा पाकिस्तान छोड़ा था इस पर भी हम ज़्यादा बात नहीं करते। बहरहाल मियां नवाज शरीफ साहब वापस आ चुके हैं या आने वाले हैं। लेकिन यहाँ पे ये पाकिस्तान क्या है? साजिशों का एक जाल बिछता है। पाकिस्तान साजिशों का एक तवेला रहा है कुछ लोगों के लिए। तो मियां नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान लाने वाले कोई साजिश तो नहीं रचा रहे इनके खिलाफ। मैं समझता हूँ कि मियां नवाज शरीफ साहब की ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा ख़तरा है। अभी मियां नवाज शरीफ साहब का जहाज़ इस्लामाबाद उतरेगा। जहाज़ से वो बाहर आते हैं नहीं आते, लेकिन लगता यह है कि मियां नवाज शरीफ साहब शायद अदालत जाएंगे, वहाँ पे अंगूठे वगैरह लगाएंगे। तो उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब ने फिर लाहौर आना है, लाहौर से जाती उम्रा जाना है, जाती उम्रा से मियां नवाज शरीफ साहब ने जलसे में जाना है। जलसे में उनकी 1 घंटे की इरफान सिद्दीकी साहब ने तकरीर तैयार की है। मियां नवाज शरीफ साहब ने वो भी तकरीर करनी है। बहुत से मराहल हैं मियां नवाज शरीफ साहब के पाकिस्तान पहुंचने के बाद फिर उनकी सरगर्मियां। और रात को
میاں نواز شریف صاحب پھر جاتی عمرہ جائیں گے، اپنے گھر جائیں گے، تو اس دوران یہ دعا کرنی چاہیے، جیسا کہ پاکستان کو کچھ لوگوں کی طرف سے سازشوں کا طویلہ بنا دیا گیا ہے، سازشوں کا گڑھ بنا دیا گیا ہے، میاں نواز شریف کے خلاف بھی خدا نخواستہ کسی طرف سے کوئی سازش نہ رچائی جا رہی ہو۔ جیسا کہ ایک روحانی ماہر نے کہا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب کی مشکلات کا آغاز ہو چکا ہے، میاں نواز شریف کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، جو کوئی سامنے دکھتا ہے ایسا پس منظر میں نہیں ہوتا۔ تو میاں نواز شریف صاحب اور مسلم لیگ نون والے جتنے زیادہ آج کل خوش ہیں، اس وقت خوش ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی خوشیاں برقرار رکھے، لیکن یہ کیونکہ سازشوں کا جال بچھانے والے لوگ بھی یہیں پہ موجود ہیں، پاکستان کو گڑھ بنا دیا گیا ہے سازشوں کا، کانسپائریسی کا، تو میاں نواز شریف صاحب ان سازشوں سے محفوظ رہیں۔ کوئی میاں نواز شریف صاحب کی جان لینے کی کوشش بھی کر سکتا ہے، میاں نواز شریف صاحب کو شہید بنا کر مسلم لیگ نون کی ہو سکتا ہے کہ کوئی آبیاری کرنا چاہتے ہوں، جس طرح سے مسلم لیگ نون کا بالکل ہی بیڑا غرق ہو گیا ہے، پیپلز پارٹی اس سے بھی نیچے چلی گئی ہے۔ تو ایسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے کچھ لوگوں کی خواہش یہ ہو سکتی ہے کہ مسلم لیگ نون کو بھی خدا نخواستہ ایک شہید دے دیا جائے۔ یہی خدشات سامنے آ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کی جان کو کوئی خطرہ نہ درپیش ہو۔ اللہ تعالیٰ میاں نواز شریف صاحب کی حفاظت کرے۔ ان کے سیاسی بیانیے کے ساتھ ہم بالکل بھی متفق نہیں ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب نے جس طرح سے سیاست کی ہے، انہوں نے جو کچھ پاکستان کے ساتھ کیا ہے، جو کچھ قوم کے ساتھ کیا ہے، جو کچھ عوام کے ساتھ کیا ہے، جس طرح سے ان پر الزامات ہیں لوٹ مار کے اربوں کی خربوں کی، تو ایسی چیز کو دیکھتے ہوئے میاں نواز شریف صاحب کی حمایت نہیں کی جا سکتی۔ یہ تو میں اپنی حد تک بات کر سکتا ہوں۔ بہرحال میاں نواز شریف صاحب کے چاہنے والے بھی بہت ہیں، ان کا بھی خیال ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو کوئی زد پہنچتی ہے، میاں نواز شریف صاحب کے خلاف کوئی اقدام ہوتا ہے، یا میاں نواز شریف صاحب کو کسی قسم کا خطرہ درپیش ہوتا ہے، تو ان لوگوں کا کیا بنے گا۔ اس ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس کے باوجود کہ میاں نواز شریف صاحب کے بیانیے سے بہت سے لوگ اختلاف کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں، لیکن ہماری یہ دعا یہی ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو اللہ تعالیٰ حفاظت سے رکھے۔ میاں نواز شریف صاحب نے ہو سکتا ہے کہ سبق سیکھ لیا ہو۔ اگر میاں نواز شریف صاحب نے ماضی سے سبق سیکھ لیا ہے، جیسا کہ امید نہیں ہے، اگر انہوں نے سبق سیکھ لیا ہے اور وہ اپنے ذہن سے انتقام نکال کر آ رہے ہیں، پاکستان کو واقعی وہ خوشحالی کی منزل سے دوچار کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ہماری دعائیں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں۔ لیکن میاں نواز شریف صاحب کی زندگی، ان کی صحت کے حوالے سے، جیسے بھی میاں نواز شریف صاحب ہیں، جیسا بھی ان کا کردار ہے، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے۔ وہ دبئی سے چل پڑے ہیں، اسلام آباد پہنچنے والے ہیں، لاہور آئیں گے، جلسے سے خطاب کریں گے، اور اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب بخیریت اپنے گھر پہنچ جائیں۔ پیسہ بہت ہے جو مسلم لیگ نون اس جلسے پر لگا رہی ہے، تو اس میں سے کچھ پیسہ عوام کے لیے بھی اگر ان کی طرف سے رکھ دیا جائے تو عوام کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ جب میاں نواز شریف صاحب جیل سے نکلنے کے لیے اور پاکستان سے باہر جانے کے لیے $25 ارب دینے کے لیے تیار ہو گئے تھے، یہ ان دنوں کی خبریں ہیں جب میاں نواز شریف صاحب کو باہر لے جانے کی، باہر بھجوانے کی کوششیں ہو رہی تھیں، تو اس کے بعد یہ سنا گیا کہ میاں نواز شریف صاحب نے $25 ارب ان کو دینے کے بجائے، جن کے ساتھ ان کی ڈیل ہو رہی تھی، حکومت کے ساتھ ڈیل ہو رہی تھی، یا اداروں کے ساتھ ڈیل ہو رہی تھی، تو سنا یہ گیا کہ میاں نواز شریف صاحب نے اس میں سے $25 ارب کا ایک تھوڑا سا حصہ، جو $1 ملین ہو سکتا ہے، ان لوگوں میں تقسیم کر دیا جنہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو پاکستان سے باہر بھجوانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ بہرحال میاں نواز شریف صاحب پاکستان سے گئے، پاکستان اب واپس آ رہے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب کو اللہ تعالیٰ ایک بار پھر دعا کرتے ہیں خیریت سے پاکستان لے آئے، اور میاں نواز شریف صاحب اپنی سیاست جاری رکھیں۔ بات تو ہم نے یہ کی تھی کہ میاں نواز شریف صاحب کے پاس پیسہ بہت ہے، $25 ارب۔ اگر میاں نواز شریف صاحب وہ اس وقت ڈیل کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے تو اس کا آدھا حصہ پاکستان کے لیے وقف کر دیں تو پاکستان کے وارے نیارے ہو جائیں گے، اور میاں نواز شریف صاحب کے چوتھی بار وزیر اعظم بننے کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں رہے گی اگر میاں نواز شریف صاحب ایسا کر دیتے ہیں۔ اگر ایسا نہیں کرتے تو میرٹ پر انتخاب لڑتے ہیں تو پھر مسلم لیگ نون کا جو حشر ہوگا وہ پوری دنیا کے سروز کی صورت میں سامنے آ چکا ہے۔ اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں شیخ رشید صاحب کے حوالے سے۔ شیخ رشید صاحب کا بھی انٹرویو کروایا گیا ہے، جیسا کہ فرخ حبیب کا انٹرویو ہوا تھا، جیسا عثمان ڈار کا انٹرویو ہوا تھا، صداقت عباسی کا انٹرویو ہوا تھا،
फ़रख हबीब का तो खैर इंटरव्यू नहीं होता, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, और इन लोगों की तरफ से जिस तरह के खसूसी तौर पर फ़रख हबीब की तरफ से इमरान खान पर इल्ज़ामात लगाए गए थे, लफ्ज़ हम इस्तेमाल नहीं करते कि फ़रख हबीब के कोई चाहने वाले होंगे, उनकी भी दिल आज़ारी होगी। जिस तरह के क्या है उसको घटिया किस्म के अपने उस लीडर पर इल्ज़ामात लगाए गए थे, जिनकी हमेशा फ़रख हबीब साहब की तरफ से तारीफ़ की गई है। शेख रशीद से भी कुछ लोग यही उम्मीद रख रहे थे कि शेख रशीद भी ऐसा ही कुछ कह देंगे इमरान खान के हवाले से। उन्होंने मुनीब अख्तर को इंटरव्यू दिया है। मुनीब अख्तर ने अपने इंटरव्यू के आगाज़ पर ही बता दिया कि शेख रशीद साहब, आप चाहते थे कि मैं आपका इंटरव्यू करूं, और ये इंटरव्यू शेख रशीद साहब के घर पे हुआ। असदुल्ला खान की तरफ से खबर दी गई थी कि अकरम चौधरी साहब की तरफ से ये इंटरव्यू अरेंज करवाया गया है। अकरम चौधरी साहब कौन है? अकरम चौधरी साहब हमारे कुलीग भी रहे हैं, नवाए वक्त में कॉलम लिखते रहे हैं, इनके साथ अच्छी दुआ सलाम किसी दौर में रही है। ये वही अकरम चौधरी साहब हैं कि उस्मान बुज़दार की जैसे ही वजारत आला का ऐलान किया गया तो ये उनके साथ साथ फिरा करते थे, उनके साथ साथ हुआ करते थे। सुना गया कि वो आजकल जहांगीर तरीन की पार्टी के करीब हैं। बात तो हमने की थी शेख रशीद के इंटरव्यू की, और ये भी कहा गया, सतूर ने कहा कि शेख रशीद को थप्पड़ मारे गए, उनका गरेबान पकड़ कर उनको घसीटा गया, उनको कहा गया कि ये कहना है, ये कहना है, ये कहना है। मैं नहीं समझता कि शेख रशीद साहब जिस तरह से इंटरव्यू दे रहे थे, मैंने सारे का सारा इंटरव्यू देखा, आपने भी देखा होगा और भी बहुत से लोगों ने देखा है। शहबाज गिल ने इस पर तबसरा किया है, बाकी एंकर्स ने भी इस पर बात की है। उसमें कहीं पे नज़र नहीं आता कि शेख रशीद पर किसी तरह का तशद्दुद किया गया है और उनसे अपनी बात मनवाने की कोशिश की गई है। शेख रशीद की तरफ से पूरे इंटरव्यू में इमरान खान के ख़िलाफ़ एक बात भी नहीं की गई। बहरहाल उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि आसिम मुनीर साहब को DGISI के ओहदे से नहीं हटाया जाना चाहिए था। बात वहीं से बिगड़ती फिर बहुत ज़्यादा बिगड़ गई, और फिर 9 महीने तो तारीख छापा के पाकिस्तान पर तारीख कर दी। तो इसका भी शेख रशीद मुर्द इल्ज़ाम इमरान खान को नहीं ठहराते, लेकिन वो कहते हैं कि ये हमारी गलती थी, हमें आसिम मुनीर साहब के हवाले से ऐसा नहीं करना चाहिए था, जैसा कि उनको DGISI के ओहदे से हटाया गया। मुनीब अख्तर की तरफ से बार बार ये कोशिश की जाती रही कि कुछ ना कुछ इमरान खान के ख़िलाफ़ शेख रशीद कह दें, लेकिन शेख रशीद ने ऐसा कुछ भी इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं कहा कि कल इमरान खान से वो आंखें मिलाने के काबिल ना रहें। उन्होंने बहुत सी बातें की। उन्होंने ये कहा कि मैं चिल्ले पे गया था, गिरफ्तारी के हवाले से उन्होंने बात करने से गुरेज किया, और ये भी उन्होंने बताया कि मुझे वो बताते रहे, वो मुझे दिखाते रहे कि ये आपने ट्वीट किया, ये आपने ट्वीट किया, ये आपने ट्वीट किया है। तो मुझे ये भी कहा गया कि आपने 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत नहीं की। मैंने कहा कि मैं किर्गिज़स्तान में था, पाकिस्तान में नहीं था। मैंने एक बार मज़म्मत की, दूसरी बार मज़म्मत की, तो मुझे कहा गया कि हमें तो नहीं पता, और फिर शेख रशीद साहब को इस चिल्ले पर भेज दिया गया। शेख रशीद साहब ने, जैसा कि हमने कहा कि इमरान खान के हवाले से कोई इमरान खान के ख़िलाफ़ उन्होंने कुछ भी ऐसा नहीं कहा कि कल उनके साथ आंखें मिलाने के काबिल ना रहें। मुनीब अख्तर साहब की तरफ से कुछ न कुछ इमरान खान के ख़िलाफ़ उगलवाने की कोशिश ज़रूर की गई, लेकिन जैसा कि कहा गया कि उनको थप्पड़ मारे गए, उनका गरेबान खींचा गया, उनको घसीटा गया, यह सतूर साहब की तरफ से कहा गया है, लेकिन ऐसा कुछ भी हमें तो वहाँ पे नज़र नहीं आया। फिर अगर ऐसा किया गया होता तो फिर शेख रशीद इमरान खान के ख़िलाफ़ बहुत कुछ कहते थे, जैसा कि इमरान खान के करीबी लोग कहते रहे हैं। शेख रशीद साहब की तरफ से सवालात के जवाब में ये भी कहा गया कि मैं इलेक्शन लड़ूंगा तो तहरीक इंसाफ अगर मेरी सपोर्ट करती है तो बहुत बेहतर है। वो इसी उम्मीद का इजहार कर रहे थे कि तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ मैंने क्या किया है कि वो मेरी सपोर्ट ना करे। वो उम्मीद रख रहे थे कि तहरीक इंसाफ उनकी सपोर्ट करेगी, उनकी छोटी सी पार्टी एक इनकी सीट या उनका भतीजा राशिद दूसरी सीट पर खड़ा हो जाएगा। शेख रशीद साहब की तरफ से काफ़ी बातें की गई हैं, लेकिन उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ कुछ नहीं कहा। तो उन्होंने जो बड़ी अहम बात की वो ये की कि जो लोग 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस हैं वो जायज़ हैं या नाजायज़ हैं, उन्होंने ऐसा कुछ किया है या नहीं किया, तो उनको माफ़ कर देना चाहिए। ये बात वो कर रहे थे कि मैं जनरल आसिम मुनीर साहब से मिलूँगा, मैं यही उनसे इल्तिजा करूँगा कि इन साहब को एक बार तो माफ़ कर दिया जाए। तो बाकी ये बात है कि फ़ौज के अंदर से भी कुछ लोग थे जिन्होंने बगावत की, ये उनकी तरफ से सवाल किया गया था मुनीब अख्तर की तरफ से। तो उस बारे में शेख रशीद साहब ने कहा कि अगर कोई ऐसा कुछ है तो वो फ़ौज का मामला है, फ़ौज खुद देखे। अगर फ़ौज के अंदर से कुछ लोग ऐसा कर रहे थे तो उसका फ़ौज को नोटिस लेना है। साथ शेख रशीद साहब ने ये भी कहा, और बिल्कुल दुरुस्त कहा, कि आर्मी चीफ जो फैसला कर देता है लंगर से ऊपर तक उसी पर अमल होता है, इसमें तो किसी शक वाली
کوئی گنجائش نہیں ہے۔ شیخ رشید صاحب نے جیسا کہ کہا کہ سب کو معاف کر دیا جائے، تو ناظرین ہم بھی اپنے ویلاگز میں ایسی بات کر چکے ہیں کہ ان لوگوں کو معاف کر دیا جائے جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے، جان بوجھ کر کیا ہے، کسی اکساوے میں آ گئے، غلطی سے کیا ہے، جیسا بھی ہے۔ لیکن اگر معاف نہ کیا جائے تو ان لوگوں کو معاف نہ کیا جائے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو کیا ہے درست کیا ہے، آئندہ بھی ایسا کریں گے۔ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ایک بھی شخص موجود ہو۔ جتنے بھی لوگ ہیں سارے کے سارے پچھتاوے کا اظہار کر رہے ہیں، غریب ہیں، امیر ہیں، جو بھی ہیں، تو اگر ان کو معاف کر دیا جائے تو یہ بڑا پن ہوگا، بہت بڑی بات ہوگی کہ ایسے مرحلے پر جب آپ طاقت کے عروج پر بیٹھے ہیں، کچھ بھی پاکستان میں کر سکتے ہیں، ہر ادارہ آپ کے انڈر ہے، ہر ادارہ آپ کے ماتحت ہے، جو آپ چاہیں وہ ہو جائے۔ جیسا کہ عمران خان جیل میں ہے، کس طرح سے جیل میں ہے، ضمانتیں ہو چکی ہیں، بہرحال طاقت ہوتی ہے۔ شیخ رشید نے بھی یہ کہا ہے کہ اداروں کے خلاف کھڑا ہو کر کوئی بھی نہیں جیت سکتا۔ عمران خان کیا اداروں کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں؟ عمران خان نے ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ میں پاک فوج کو مضبوط دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ شیخ رشید صاحب نے جس طرح سے التجا کی ہے، جس طرح سے انہوں نے محنت کی ہے، جس طرح سے انہوں نے سماجت کی ہے، شیخ رشید صاحب کی بات مانی جاتی ہے یا نہیں مانی جاتی۔ پاکستان آج کل بہت ہی بڑے سیاسی بحران کا شکار ہے۔ ایک میاں نواز شریف صاحب تو کیا 10 میاں نواز شریف صاحب بھی پاکستان آ جائیں، جب تک پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں ہوتا، پاکستان کی حالت نہیں بدل سکتی، پاکستان کی معیشت مضبوط نہیں ہو سکتی، پاکستان میں جمہوریت اس طرح سے نہیں چل سکتی جس طرح سے چلنی چاہیے۔ پاکستان میں سیاسی استحکام پاکستان کی ترقی کے لیے، خوشحالی کے لیے اور ہر ادارے کے استحکام کے لیے سیاسی استحکام بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ بہت ہی زیادہ ضروری ہی نہیں بلکہ ناگزیر ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے ہمارے اداروں کے جو مدار المہام ہیں وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور مسلم لیگ نون والوں کو پھر مبارک دیجیے، آئیں تیزی سے آئیں، وقت گزر نہ جائے، میاں نواز شریف صاحب کے سامنے حاضر ہوں، میاں نواز شریف صاحب کا استقبال کریں۔ تو جہاں تک یہ تعلق ہے کہ پنڈال بھر جائے گا یا نہیں بھرے گا، تو ہم نے پہلے بھی کہا کہ اگر اب بھی اتنی زیادہ کوشش کے باوجود، اتنے زیادہ خرچہ کرنے کے باوجود، اتنی زیادہ کاوشوں کے باوجود، ادارے سارے ساتھ ہیں، حکومتیں ساری ساتھ ہیں، اب بھی مینار پاکستان نہیں بھرتا، تو پھر اس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔